बड़ौदा के तमाम लोगों को मेरा आदाब नमस्कार. बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का मुझे यहाँ बुलाने के लिए. मेरा ये दूसरा मौका है बड़ौदा आने का. ज़ुबैर साहब ने जब कहा, वाकई बहुत मसरूफियत थी. आप जानते हैं कि वक्त भी इस तरह का चल रहा है कि पिछले 6 महीने से नरेंद्र मोदी जी फुर्सत हमें देते नहीं हैं, इतना काम देते रहते हैं अक्सर. एक के बाद एक इशू का हम एनालिसिस नहीं कर पाते हैं कि दूसरा जो है हमारे सामने आ जाता है. तो लगातार मसरूफियत बहुत बनी हुई थी. आज संडे का रोज़ भी था, लेकिन मुझसे रहा नहीं गया और मुझे लगा कि शायद मुझे इस प्रोग्राम में आना है. बहुत बहुत शुक्रिया सबसे पहले यहाँ बुलाने के लिए. और वाकई डॉक्टर साहब की तरह मैं भी बहुत बहुत मुतासर हूँ, बहुत इम्प्रेस्ड हूँ. इतनी बड़ी तादाद में आप लोग यहाँ जमा हैं और इतना कुछ कर रहे हैं, क्योंकि मैं जहाँ से आ रही हूँ और ये पूरा जो नेशनल पॉलिटिकल मैप है वो उसे देखकर ये लगता है कि हमारा जो मुल्क है, जो हमारा देश है, वो बहुत बीमार है, बहुत ज़्यादा बीमार है. जिस्मानी तौर पे तो बीमार है ही, इकोनॉमी की हालत तो आपको पता ही है, 5% से नीचे जीडीपी ग्रोथ जा चुकी है. लेकिन इससे भी ज़्यादा हम जहनी तौर पे बीमार हैं. लेकिन यहाँ इतने सारे डॉक्टर्स को देख के मुझे लग रहा है कि ये बीमारी बहुत दिनों तक नहीं रहेगी. और यहाँ दिमाग के डॉक्टर भी हैं, दिल के डॉक्टर भी हैं, जिस्म के डॉक्टर तो हैं ही. परेशानी यही है कि हमारे यहाँ 56 इंच का सीना तो बहुत है, लेकिन दिल बहुत छोटा हो गया है. मैं मुद्दे की बात पे आती हूँ. बात हो रही है हेल्थ की, एजुकेशन की, एम्पावरमेंट की. बहुत कम ऐसा होता है आजकल जब हम इन चीज़ों के बारे में बात करते हैं. ये बहुत पुरानी बातें हो गई हैं कि हम हेल्थ की बात करें, एजुकेशन की बात करें, वेलफेयर की बात करें, एम्पावरमेंट की बात करें. अब तो लगता है कि सिर्फ और सिर्फ मज़हबी पहचान के बारे में बात हो रही है. इस हद तक हम गिर गए हैं कि हम अगर किसी औरत के साथ ज़्यादती होती है तो हमें गुस्सा भी, हमें ट्रेन किया जा रहा है कि हम इस तरह से सोचें कि हमें गुस्सा भी तब आना चाहिए जब हम पहले ये देख लें कि जो रेपिस्ट है उसका मज़हब क्या है और जो विक्टिम है उसका मज़हब क्या है. तो ये ऐसा वक्त है जबकि हमसे हमारी इंसानियत छीनने की कोशिश हो रही है. और इसलिए मैंने कहा कि हम बहुत बीमार हो गए हैं. एक मुल्क के तौर पर, एक सोसाइटी के तौर पर हम बहुत बहुत बीमार हो गए हैं. एजुकेशन का जिक्र हो रहा है. मैं ये भी बताऊंगी कि जर्नलिज्म के अलावा मेरी छोटी सी कोशिश है एजुकेशन के फील्ड में, मैं और मेरी फैमिली क्या करने की कोशिश कर रही है. और ख़ासकर ऐसे दौर में जबकि पढ़े लिखे लोग, वो लोग जो अपने दम पर सोच सकते हैं, वो लोग जो सोच सकते हैं, सवाल कर सकते हैं, वो सबसे बड़े एंटी नेशनल बताए जा रहे हैं. JNU का आप एग्ज़ाम्पल देखिए, एक ऐसी यूनिवर्सिटी जहाँ पर आपको इस बात के मार्क्स मिलते हैं, इस बात के नंबर मिलते हैं. आपको एडमिशन देते वक्त ये कंसिडरेशन होता है कि आप किस इलाके से आते हैं. आप जितने पिछड़े ज़िले से आएंगे उतने नंबर आपके बढ़ जाते हैं और आपके एडमिशन की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है. और इसी की वजह से ये जो कैरेक्टर है JNU का, आप ये देखते हैं कि उसमें सिर्फ वो लोग नहीं जिनके पास हमेशा सत्ता रही, पावर रही, हमेशा पैसे की ताकत रही, हमेशा उनके पास पॉलिटिकल पावर रही. क्योंकि इस तरह की जो पॉलिटिकल पावर है, तो किसी भी सोसाइटी में आप चले जाइए, एक ख़ास तबका जो है उसके पास हमेशा से पावर रही है. मैं इतने इतने गरीब मुल्कों में गई हूँ, सब सहारन अफ्रीकन कंट्रीज़, अफ़गानिस्तान, इराक, सीरिया, जहाँ मतलब बर्बाद हो चुके हैं लोग जंग से. वहाँ भी कुछ लोग ऐसे हैं जिनके, जो बहुत अमीर हैं, इतने अमीर हैं कि वो बादशाहों की तरह ज़िंदगी जीते हैं. इसका मतलब ऐसा नहीं है कि पैसे की कमी है. तो इसलिए एक डेमोक्रेसी का जो पूरा मकसद है वो ये है कि जो रिसोर्सेज हैं और जो वेल्थ का बंटवारा है वो सब में बराबर हो, और जो गैर बराबरी है उसको हम जितना कम कर पाएंगे उतनी ही एक डेमोक्रेसी को कामयाब बनाया जाएगा. और इसीलिए ये बहुत अहम है कि हम हेल्थ और एजुकेशन दो चीज़ों के ज़रिए लोगों का एम्पावरमेंट करें. आज हेल्थ की ये हालत है कि मैं ऐसे बहुत से लोगों को निजी तौर पे जानती हूँ जो अपनी ज़मीनें बेचकर अपना इलाज कर रहे हैं. सरकारी अस्पतालों की आदत, जो हालत है वो ये है कि शायद हमारे आपके टॉयलेट्स बेहतर हाइजीन उनमें होगी, बेहतर होंगे, बजाय इसके जो हमारे सरकारी अस्पताल हैं. मुझे यहाँ का पता नहीं गुजरात का, मैं यूपी के अस्पतालों को देखकर आती हूँ, ख़ासकर न सिर्फ के गाँव के बल्कि शहरों के अस्पतालों को मैं देखती हूँ. ये हालत है कि अगर वहाँ कोई तंदुरुस्त आदमी चला जाए तो बीमार होकर वापस आएगा.
تو ایسے میں آپ لوگوں کا کام واقعی بہت تعریف کے قابل ہے. دوسری خاص بات میں یہ بتانا چاہتی تھی کہ ایجوکیشن کے سلسلے میں میں اور میری فیملی اتر پردیش میں ایک جگہ ہے بہرائچ, وہاں پر ہم لوگ اسکول چلاتے ہیں اور قریب 700 کے آس پاس اسٹوڈنٹس ہمارے پاس ہیں اور 7 سال پہلے ہم نے یہ اسکول شروع کیا. اور اس اسکول میں جو پڑھنے والے لوگ ہیں یہ چیریٹیبل اسکول تو ہے ہی, لیکن اس کے ساتھ ساتھ چیریٹی ان لوگوں کے لیے خاص کر جو لوگ فی نہیں پے کر پا رہے ہیں. تو یہ ایک انٹرنیشنل انگلش میڈیم اسکول ہے جس میں لڑکیوں کے لیے الگ سے انتظام ہے, غریب لڑکیوں کے لیے 75% اسکالرشپ ہے اور اس میں زیادہ تر بچے وہ ہیں جو فرسٹ جنریشن اسکول گوئرز ہیں, یعنی ان کے خاندان میں ان سے پہلے کبھی کوئی اسکول نہیں گیا. میرے ان لاز وہیں اسی جگہ پر رہتے ہیں جہاں یہ اسکول ہے, میرے فیملی کا اسکول ہے چونکہ. اور اس میں ہم نے سوشل جسٹس کو نہ صرف کہ پریچ کرنا پڑھانا بلکہ اسے ہم نے اپنی زندگی میں اپنانے کی بھی ایک کوشش کی ہے کہ ہمارے میرے بردر ان لا کا بچہ اسی اسکول میں جاتا ہے اور میرے ڈرائیور اور مالی کا بچہ بھی اسی اسکول میں جاتا ہے. اور اسی کے ذریعے سوشل جسٹس اور برابری کی جو بات ہوتی ہے اس کو اپنانے کی کوشش کی جا رہی ہے میرے اسکول میں. اب میں آتی ہوں امپاورمنٹ پر. میں نے کیسے سمجھا امپاورمنٹ کیا ہوتا ہے؟ میری چھوٹی سی جرنی ایک اتر پردیش کے قصبے سے شروع ہو کر اور دہلی تک آتے ہوئے, کس طرح سے ایک مڈل کلاس فیملی کی لڑکی جس کے ماں باپ نے یہ تو طے کیا کہ اسے ایجوکیشن دینی ہے, لیکن ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ آزادی, امپاورمنٹ کی پہلی شرط یہ ہے. کیونکہ میں یہ جانتی ہوں کہ خاص کر مسلم کمیونٹی کا اگر میں ذکر کروں کہ اس میں ایک رائے اس پر تو بن چکی ہے کہ لڑکیوں کو تعلیم دلانی ہے, کم و بیش ایک رائے ہے. اور اگر آپ لڑکی کو پڑھانا چاہتے ہیں تو اس پر بہت اختلاف نہیں ہوگا, لیکن ایک چیز کو لے کر عام رائے نہیں ہے, وہ ہے لڑکیوں کو آزادی کتنی دینی ہے. جب بھی آزادی کی بات آتی ہے تو پورا جو پیٹریارکل سسٹم ہے, یہ پوری وہ دنیا جو مردوں نے اپنے حساب سے بنائی اور جہاں جہاں عورتوں کی ضرورت پڑی وہاں وہاں انہیں رکھ لیا گیا, جہاں انہیں اپنے حساب سے اپنا کنوینئنس ہو سکے وہاں وہاں عورتوں کو رکھا گیا. اس سسٹم کو چیلنج کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ اصلی امپاورمنٹ جب ہوگا جبکہ جو ایجوکیشن وہ لڑکی حاصل کر رہی ہے اس ایجوکیشن کا وہ استعمال کیسے کرے گی وہ بھی وہ لڑکی طے کرے گی. آپ کو یہ لگتا ہے کہ بہت چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں, ایک لڑکی صبح اٹھتی ہے وہ اپنے وقت کا استعمال کیسے کرے گی, وہ کیا کھائے گی, کیا پہنے گی, کس سے ملے گی, کہاں پڑھنے جائے گی, کیا پڑھے گی, نوکری کرے گی نہیں کرے گی, اور سب سے بڑا اور سب سے نازک سوال, شادی کرے گی اور کس سے کرے گی. پورا پیٹریارکل سسٹم جو ہے ہمارا وہ ہل جاتا ہے صرف اس سوال سے, کیونکہ اسی کے ارد گرد پوری آزادی آتی ہے کہ ایک لڑکی کو اپنے حساب سے اپنے زندگی کا فیصلہ لینے کی آزادی, اس پر ایک رائے نہیں ہے. چونکہ یہاں پر بیشتر لوگ مسلم کمیونٹی سے بیٹھے ہیں اس لیے میں ان کے بارے میں ذکر کر رہی ہوں, لیکن یہ ایک انڈین کلچر کا حصہ ہے کہ ہم ایجوکیشن لڑکی کو دیتے ہیں فریڈم نہیں دیتے. اسی لیے جو ریئل امپاورمنٹ ہے وہ نہیں آتا. آپ کو چھوٹا سا ایگزامپل میں دینا چاہتی ہوں. میں یہاں سٹیج پہ موجود تھی, میرے ساتھ دو اور ویمن گیسٹ موجود تھیں. جب تین لوگ یہاں سٹیج پہ موجود تھے تو ہم نے دیکھا کہ جو اوارڈز تھے وہ عورتوں کو دے رہی تھیں. ہمیشہ ایسا ہوتا ہے, جہاں ایک عورت ہوتی ہے وہاں چار عورتیں اپنے آپ آ جاتی ہیں. اینڈ آئی ایم شیور یہاں بیٹھی ہوئی کچھ تھوڑی تعداد ہے, حالانکہ وہاں تو ہیں زیادہ, یہ بتائیں گی مجھے ضرور یہ عورتیں یہ لڑکیاں کہ جب ایک عورت ہوتی ہے آپ کے ارد گرد تو آپ ویمن آٹومیٹیکلی فیل مور کمفرٹیبل اراؤنڈ ویمن. میں آج کل جب چھوٹی چھوٹی جگہوں پر جاتی ہوں بولنے کے لیے مجھے بلایا جاتا ہے, میں ایک ہی شرط رکھتی ہوں کہ پبلک اسپیسز جو ہمارے ہیں ان میں عورتوں کی تعداد اتنی کم ہے, میں کہتی ہوں کہ اگر آڈینس میں آدھی تعداد عورتوں کی ہوگی تبھی میں آؤں گی.
زبیر صاحب سے میں نے یہ شرط نہیں رکھی کیونکہ مجھے اندازہ تھا کہ یہاں ویمن ڈاکٹرز ہوں گی اتنی بڑی تعداد میں نہیں لیکن پھر بھی اچھا خاصا جسے تسلی بخش کہہ سکتے ہیں اتنی ہے تو اس لیے یہ بہت اہم بات ہے کہ ہم جب ہم ذکر کر رہے ہیں کہ ہم اپنی سرکار سے شکایت کرتے ہیں آپ کہہ رہے ہیں کہ میں بہادر ہوں میں سوال پوچھتی ہوں یہ بہادری یہ حوصلہ کہاں سے آتا ہے یہ بہادری حوصلہ آتا ہے تعلیم سے تعلیمی سمجھ سے اور اس سے بھی زیادہ وہ آزادی مجھے مل پائی کہ میں لوگوں کے درمیان جا پاؤں ان سے ان کی پریشانیاں سمجھ پاؤں ان سے سیکھ سکوں سمجھ سکوں اور اسی سمجھ کو اپنے الفاظ میں آپ تک پہنچا سکوں آپ یقین جانیے کہ میں یہاں مجسم کھڑی ہوں اگر ایک لفظ میں مجھے آپ ڈیفائن کرنے کی کوشش کریں کہ میری سب سے بڑی طاقت کون سی ہے تو وہ ہے آزادی ہم اپنی سرکار سے شکایت کرتے ہیں ہمارا حق ہے ہمیں کرنا چاہیے لیکن گھر کے اندر جو ہم نہیں دے رہے ہیں جو حق نہیں دے رہے جو سوال پوچھنے کی آزادی نہیں دے رہے ہم چاہتے ہیں کہ گھر کے باہر وہ آزادی ایز سٹیزنس ہمیں ملے اپنی گورنمنٹ سے پوچھنے کے لیے یہ آپ کا حق ہے آپ کا کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے آپ کریں لیکن جو چیز آپ ایز سٹیزنس چاہتے ہیں گھر کے باہر سب سے پہلے اسے گھر کے اندر پریکٹس کرنا شروع کریے ایک بڑا جو چیلنج میں دیکھتی ہوں عورتوں کے لیے وہ یہ کہ پڑھ لکھ گئیں نوکری بھی مل گئی اب شادی ہو گئی بچے ہو گئے اکثر عورتیں کیا سمجھ لیتی ہیں کہ جو بچے ہیں وہ بچوں کی مالک ہیں اور سارا کام جو ہے وہ ان کو کرنا ہے بہت ساری عورتوں کو میں دیکھتی ہوں ان کے کریئر کے راستے میں سب سے بڑی جو جکڑن ہے سب سے بڑی جو بیڑی ہے جو طاقت ہونی چاہیے دراصل وہ ان کی فیملی یعنی ان کے بچے بن جاتے ہیں میں یہاں عورتوں کو سب سے پہلے ایک مشورہ دینا چاہتی ہوں کہ آپ کو یہ بتایا جاتا ہے کہ تم گھر کی مالک ہو دراصل ایک کونا دے کر آپ کو مالکن ہونے کا احساس کرایا جاتا ہے اپنے کام بانٹنا آپ سیکھیے کہیے کہ صبح بچوں کو اسکول جاتے وقت میں جگا دوں گی رات کو آپ سلا دیجیے میں اسکول چھوڑ آؤں گی آپ لیتے آئیے یہ کام میں اچھے سے کر لیتی ہوں ویسے بھڑکانے والا نہیں مجھے یہ لگ رہا ہے کہ ایک فیملی ہے یہاں ہم لوگ سب بیٹھے ہیں ایک ہی جیسی فیملی سے آئے ہیں ہم سیاسی باتیں ضرور کریں گے لیکن جو ہماری جو گھر کی باتیں ہیں وہ کون کرے گا مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ میں ابھی ڈرائنگ روم میں آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھی ہوں اور بہت ہی نجی باتیں کر رہی ہوں ہم لوگ ایک دوسرے سے سامنے بیٹھ کر باتیں کر رہے ہیں اور یہ شاید آپ لوگوں کی گرم جوشی اور یہ محبت ہے کہ میں اتنی اپنائیت سے یہاں بات کر پا رہی ہوں شکریہ یہ آزادی دینے کے لیے شکریہ تو اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اپنی آزادی کے لیے عورتیں خاص کر ہم اس کے لیے نہ صرف کہ کنونس کرنے کی کوشش کریں مرد حضرات کو بلکہ اگر ضرورت پڑے تو جھگڑا بھی کریں لڑائی بھی کریں کیونکہ آپ یقین جانیے جب عورت طے کر لیتی ہے تو اس کے آس پاس کی چیزیں اپنے آپ موو کرنے لگتی ہیں ایک بار کر کے دیکھیے ایک بار طے کریے کہ آپ کو کیا کرنا ہے پھر دیکھیے کہ آس پاس چیزیں اپنے آپ موو کریں گی ایک بار یہ کہہ کے دیکھیے کہ میں صرف اٹھانے کا کام کروں گی وہ اپنے آپ سلانے لگیں گے تو اس لیے یہ چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہیں یہ دراصل بہت بڑی چیزیں ہیں اور جب ہم امپاورمنٹ کا ذکر کرتے ہیں تو امپاورمنٹ کے لیے آزادی بے حد ضروری ہے اور یہ آزادی اس کو بارگین کرنا سب سے پہلے گھر سے اس کی شروعات ہونی چاہیے ہم نے ہیلتھ کا ذکر کیا ایجوکیشن کا ذکر کیا ہیلتھ آپ دیکھیے عورتوں کے معاملے میں سب سے نیچے پائیدان پہ ان کی پرائیورٹی میں ہیلتھ آتی ہے میں اتنی ساری عورتوں کو جانتی ہوں میرے پاس ڈیٹا ہے وہ یہ بتا رہا ہے کہ ہارٹ ڈیزیز سے لے کر ڈائبٹیز سے لے کر تمام طرح کی جو لائف تھریٹننگ ڈیزیزز ہیں وہ مردوں سے زیادہ عورتوں کو ہو رہی ہیں کیا وجہ ہے اس کی صاف طور پر اس کی وجہ یہ ہے کہ جو عورتیں ہیں اپنی ہیلتھ کو پرائیورٹی نہیں دے رہی ہیں تو جب آپ دوسرے لوگوں کا علاج کر رہی ہیں انہیں بتا رہی ہیں اپنے مریضوں کو بھی یہی بتائیے میرا مقصد یہاں صرف آپ کو کہنا نہیں ہے جب آپ ایز ویمن ڈاکٹرز
when you're treating your patients, tell them to make health their priority. वापस मुल्क की सेहत पे आते हैं यहाँ इतने सारे डॉक्टर्स को देख के मेरी हौसला अफजाई ज़रूर हुई है लेकिन एक बड़ी बात जो मैं कहना चाहती हूँ जो मुल्क की सेहत के लिए बहुत अहम है वो है कि हम आजकल जो माहौल देख रहे हैं पिछले कुछ सालों में वो है कि हिंदुस्तान का एक तरह से कि भक्ति काल चल रहा है कि आँखों पर पट्टी बांध कर जो एक साहब कह देते हैं वो पूरा मुल्क मानने के लिए तैयार हो जाता है या बेशतर पॉपुलेशन मानने के लिए तैयार हो जाती है हमें ये बताया जाता है कि हिंदुस्तान को एक विश्व गुरु बनाने के लिए वर्ल्ड पावर बनाने के लिए एक सुपरमैन की ज़रूरत है वो सुपरमैन हमें मिल चुका है मैं कहती हूँ कि ये गलत है ये झूठ है इस मुल्क को सुपर पावर बनाने के लिए एक सुपरमैन की ज़रूरत नहीं है हमें एक लायक प्राइम मिनिस्टर चाहिए बहुत सारे हमें मिनिस्टर्स चाहिए ब्यूरोक्रेट्स चाहिए इंजीनियर्स चाहिए आपके जैसे डॉक्टर्स चाहिए जर्नलिस्ट चाहिए इन सब को मिलाकर हम हिंदुस्तान को वर्ल्ड पावर बनाएंगे तो इसीलिए मेरा करिश्मा में भी कोई यकीन नहीं है किसी सुपर पावर में भी मेरा कोई यकीन नहीं है जब औरतों को लोग कहते हैं कि आप सुपर वूमन हैं आप सब कुछ कर लेती हैं तब मैं कहती हूँ कि तुम सुपर वूमन नहीं हो सुपर स्टूपिड हो सबसे बड़ी बेवकूफ़ हो क्योंकि उस झांसे में आई हो कि जहां सब कुछ मैं ही कर लूँगी और आप ये भी हैरान हो रहे होंगे कि मैं घर और पॉलिटिक्स बहुत आसानी से मिक्स कर पा रही हूँ क्योंकि ये बहुत अलग नहीं है घर में भी जो एक तरह की पॉलिटिक्स होती है वो भी बिल्कुल नेशनल पॉलिटिक्स जैसी ही होती है वहाँ भी एक पावर स्ट्रगल होता है और इस पावर स्ट्रगल में लगातार ये पता रहता है कि बैलेंस किधर शिफ्ट हो रहा है तो मैं ये नहीं चाहती हूँ कि आप जब इक्वालिटी की हम बात करें तो आप अपना पलड़ा ज़्यादा भारी कर लें मैं सिर्फ इतना कहती हूँ कि बराबर ले आइए 120 पे ले आइए तो इसलिए एज सिटीजन्स जहाँ भक्ति काल का दौर चल रहा हो ऐसे में या तो हम भक्त हैं या हम कंज्यूमर्स हैं हमें सिटीजन्स नहीं बनने दिया जा रहा है ऐसे सिटीजन्स जो कि ये समझते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन में उनके राइट्स क्या हैं उनकी ड्यूटीज़ क्या हैं सबसे बड़ी बात इस मुल्क की सबसे बड़ी कमी यही है कि आप ये देखिए कि एक इंडस्ट्रियलिस्ट सिर्फ ये कहता है राहुल बजाज ने ये कहा कि मुल्क में डर का माहौल है सवाल पूछने से डर लगता है तो उनको एक हीरो की तरह हम देख रहे हैं यहाँ चार जर्नलिस्ट ऐसे बचे हैं 130 करोड़ लोगों के मुल्क में जहाँ लाखों जर्नलिस्ट हैं जो सवाल पूछ रहे हैं तो उन्हें हम हीरो बता रहे हैं कोई मुझसे पूछ रहा था कि आप कैसे ही कर पाती हैं मैंने कहा मैं कुछ भी अलग नहीं करती हूँ पिछले 19 साल से जो कर रही थी सिर्फ वही कर रही हूँ न उससे ज़रा सा ज़्यादा ना उससे ज़रा सा कम क्योंकि बाकी लोगों ने अपना काम करना बंद कर दिया है क्योंकि बाकी लोगों ने सवाल पूछना बंद कर दिया है बाकी लोगों ने लोगों के मसले उनके इश्यूज समझने कहने बंद कर दिए हैं सिर्फ और सिर्फ भारतीय पत्रकारिता का एक भक्ति काल चल रहा है और यही वजह है कि मैं यहाँ इस मंच से आप लोगों को बहुत बहुत मुबारकबाद देने के साथ कि आप इतना अच्छा काम कर रहे हैं वाकई मैं बहुत इनक्रेज हुई हूँ यहाँ पर आकर ये देखते हुए कि न सिर्फ कि गवर्नमेंटल लेवल पे देखिए हिंदुस्तान के जो सबसे गरीब लोग हैं उनको आप ये नहीं कह सकते कि गवर्नमेंट के अलावा वो काम कर सके वो लार्जली डिपेंडेंट रहते हैं गवर्नमेंट की ही स्कीमों पर लेकिन नॉन गवर्नमेंटल लेवल पर इतना बड़ा काम हो रहा है इसको देखकर मैं बहुत बहुत खुश हूँ तो एक बार फिर से आप लोगों को मुबारकबाद और बहुत बहुत शुक्रिया